बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी खबर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फ़याज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, बड़ी खबर, अहम तरीन ब्रेकिंग न्यूज़, मरियम नवाज़ का गुरु पकड़ा गया। नवाज शरीफ की गलत तस्वीर लीक हो गई है और अमेरिका ने अहम तरीन मामले पर तस्दीक भी कर दी है। ये तमाम तर बड़ी और अहम तरीन खबरें इस वीडियो में आपके सामने रखने जा रहे हैं। दोस्तों, मामला कुछ यूं है कि मरियम नवाज का गुरु कहलाया जाने वाला एक किरदार, एक कैरेक्टर, एक शख्स, उसकी जानिब से जो है वो एक तस्वीर सामने आई है, नवाज शरीफ की गलत तस्वीर, और उसके शेयर करने के बाद इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर एक हंगामा है। वो तस्वीर क्या है, ये तस्वीर क्यों शेयर की गई और किस तरह से ये गुरु पकड़ा गया, इस गुरु को किसने पकड़ा, और फिर आपको ये भी बताएंगे जनाब के नवाज शरीफ इस वक्त जो है ये तस्वीर सामने आने के बाद किस तरह से क्यों गुस्से में है और क्या इकदामात उठाने जा रहे हैं उस शख्स के खिलाफ, और किस तरह से उस शख्स को पार्टी के अंदर इस वक्त गैज़ो गज़ब का सामना है। लेकिन उससे पहले मैं आपको यह बता दूं कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान इस वक्त चीन के 4 रोज़ा अहम तरीन दौरे पर हैं और पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म का यह दौरा चीन पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की आवाम के लिए, पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए, पाकिस्तान की मईशत के लिए कितना अहम है, इसका अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि जिस तरह से पाकिस्तान के अंदरूनी और बैरूनी दुश्मन इस मामले के ऊपर बुखलाहट का शिकार हैं। पहले हम इसी मामले के ऊपर ही बात करते हैं क्योंकि ये जो मामला है ये भी जुड़ा हुआ है मरियम नवाज के गुरु के साथ और नवाज शरीफ की उस तस्वीर के साथ। जनाब, मामला कुछ यूं है कि दौरा चीन के इस मौका के ऊपर इमरान खान क्योंकि वहां पर मौजूद हैं, 4 रोज़ा ये दौरा है, अहम तरीन उन्होंने वहां पर मुलाकातें की हैं, अहम तरीन वहां पर जो है वो मामलात हैं, अहम तरीन कॉन्फ्रेंस से उन्होंने खिताब करने हैं और इसके साथ साथ वहां पर जो सरमाई ओलंपिक्स होने जा रहे हैं उसकी इफ्तिताई तकरीब के अंदर भी वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने शिरकत करना है। इस मौके के ऊपर अमेरिका की जानिब से एक बयान सामने आया है। यह बयान भी आपको बता सकता है कि यह दौरा चीन इमरान खान का कितना अहम है और किस तरह से पाकिस्तान के अंदरूनी दुश्मन, जिसके अंदर नवाज लीग, मरियम नवाज और नून लीग का सोशल मीडिया सेल शामिल है, किस तरह से वो सारे मामले के ऊपर बुखलाए हुए हैं। अमेरिका ने कहा है पाकिस्तान अब भी अमेरिका का स्ट्रेटजिक पार्टनर है। इस दौरे के बाद, इस दौरे के हवाले से जब सवाल किया गया तर्जुमान महकमा खारजा से, आप ज़रा ख्याल कीजिए, गौर कीजिए, जायज़ा लीजिए माजी के उन दौरों का, माजी के उन बयानात का अमेरिकी महकमा खारजा की जानिब से ऐसे मौके पर किस किस्म के बयानात जो है वो सामने आते थे। लेकिन क्योंकि पाकिस्तान के ऊपर इस वक्त एक ऐसा शख्स बतौर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मौजूद है कि जिसने न सिर्फ अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट का ख्याल रखा, पाकिस्तानी अवाम की सेल्फ रिस्पेक्ट का ख्याल रखा। जनाब, अमेरिका कह रहा है, कई बरसों बाद अमेरिका ने पाकिस्तान के साथ अपनी स्ट्रेटजिक शराकतदारी पर जोर देते हुए वाज़ेह किया है कि इस्लामाबाद को वाशिंगटन के साथ ताल्लुकात बरकरार रखने के लिए चीन के साथ अपने ताल्लुकात कशीदा करने की ज़रूरत नहीं है। वाज़ेह तौर पर उन्होंने कहा जनाब के चीन के साथ भी पाकिस्तान ताल्लुकात रख सकता है उसके, और ये ज़रूरी नहीं है कि चीन और पाकिस्तान के चीन और अमेरिका में से पाकिस्तान किसी एक मुल्क का इंतखाब करे। यहां से आपको ये बात अच्छे तरीके से वाज़ेह हो जानी चाहिए कि किस तरह से अमेरिका बैकफुट पर चला गया है पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात के हवाले से। माजी में धमकियां दी जाती थी उनकी जानिब से, लेकिन इमरान खान की पाकिस्तान की ज़बरदस्त खारजा पॉलिसी के बायस, एक तवाज़न के बायस, अब देखिए अमेरिका किस किस्म की बात जो है वो करने पर मजबूर है और वो बिल्कुल ये कह रहा है कि पाकिस्तान बिल्कुल चीन के साथ भी जो है वो बेहतर ताल्लुकात रख सकता है, लेकिन अमेरिका के साथ भी उसे बेहतर ताल्लुकात जो है वो रखने चाहिए। और इस तरह हरगिज़ हम नहीं कहेंगे कि चीन के साथ ताल्लुकात कशीदा करके पाकिस्तान अमेरिका के साथ अपने ताल्लुकात बेहतर करे। अब यही वो दौरा है पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म का, दौरा है चीन, जिसके हवाले से पाकिस्तान के अंदरूनी दुश्मनों के पेट में भी मरोड़ पड़ रहे हैं। और ये अंदरूनी दुश्मन नवाज लीग के सोशल मीडिया सेल मरियम नवाज का गुरु कहलाया जाने वाला एक शख्स शेख परवेज रशीद है। परवेज रशीद वही कैरेक्टर है कि जिस कैरेक्टर की जानिब से आपको याद होगा कि एक मौका के ऊपर इस किस्म का दावा किया गया था कि इमरान खान को वज़ीर-ए-आज़म हाउस के अंदर मौजूद शेरवानी का टूटा हुआ बटन भी नहीं देंगे। लेकिन फिर वक्त ने यह देखा कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान इलेक्शन जीतकर वज़ीर-ए-आज़म हाउस पहुंचे, पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म बने और परवेज रशीद जैसे जो शख्स थे वो अपना समूह लेकर बैठ गए। आज हुआ कुछ यूं कि इमरान खान के दौरे के हवाले से परवेज रशीद की जानिब से एक तस्वीर जो है वो शेयर की गई, वो मैं आपके सामने रखता हूं और उन्होंने ऊपर कैप्शन लगाया जनाब के तस्वीरें खुद बोलती हैं। ये 2 तस्वीरें परवेज रशीद साहब की जानिब से शेयर की गई जो कि मरियम नवाज के गुरु कहलाते हैं।
اس تصویر کے اندر وزیر اعظم پاکستان عمران خان کو دکھایا گیا کہ جن کا استقبال چین کے اسسٹنٹ وزیر خارجہ جو ہیں وہ کر رہے ہیں۔ اوپر والی تصویر کے اوپر نواز شریف کو چینی صدر کے ساتھ دکھایا گیا اور یہ بتایا گیا کہ نواز شریف کا استقبال چین پہنچنے پر چین کے صدر نے کیا تھا، جبکہ عمران خان کا استقبال معاف کیجیے گا اسسٹنٹ وزیر خارجہ کر رہے ہیں۔ لیکن تھوڑی سی تحقیقات کے بعد سوشل میڈیا کے اوپر یہ رنگے ہاتھوں پکڑے گئے اور یہ سب کچھ صاف طور پر سامنے آ گیا کہ جو تصویر پرویز رشید صاحب نے یہ بتا کر شیئر کی کہ نواز شریف کا استقبال چین میں چینی صدر کر رہے ہیں، وہ تصویر دراصل پاکستان کی ہے۔ جب نور خان ایئر بیس کے اوپر چینی صدر پاکستان پہنچے تو نواز شریف نے بذات خود جا کر ان کا استقبال کیا اور لوگوں نے وہ اصلی تصویر بھی شیئر کر دی کہ جس تصویر کے اندر نواز شریف کا استقبال چین میں جو پاکستان میں سفیر تھے انہوں نے استقبال کیا۔ اب تمام ملکوں کے اندر جو سفیر ہوتے ہیں وہ اسسٹنٹ وزیر خارجہ کے تحت آتے ہیں، اور جو اسسٹنٹ وزیر خارجہ اور وزیر خارجہ ہوتے ہیں وہ تمام سفیروں کے باس ہوتے ہیں۔ یعنی کہ نواز شریف کا استقبال جس شخص نے کیا وہ پاکستان کے اندر چین کا سفیر تھا اور عمران خان کا استقبال کرنے والے ان کے باس تھے۔ یعنی کہ عمران خان کو زیادہ بڑے عہدے کی حامل شخصیت نے جو ہے وہ چین کے اندر ریسیو کیا، لیکن پرویز رشید اور نون لیگ کے مخصوص میڈیا سیل کی جانب سے یہ جھوٹا پروپیگنڈا کیا گیا کہ نواز شریف کا استقبال چین کے صدر نے کیا تھا۔ حالانکہ بڑی ہی جلدی یہ تمام تر تصویریں سوشل میڈیا کے اوپر سامنے آ گئیں، جس میں یہ بتا دیا گیا، واضح طور پر لکھا ہوا ہے کہ نور خان ایئر بیس کے اوپر چینی صدر کا استقبال جو ہے وہ نواز شریف کر رہے ہیں۔ یہاں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ پاکستان کے جو اندرونی اور پاکستان کے جو بیرونی دشمن ہیں وہ کس حد تک اس دورے کے اوپر بکھلاہٹ کا شکار ہیں۔ خاص طور پہ امریکہ کی جانب سے ایک بیان کا سامنے آنا چین کے دورے کے حوالے سے وہ واضح طور پر امریکہ کی بکھلاہٹ کو ظاہر کرتا ہے، اور پھر پرویز رشید، نون لیگ کے سوشل میڈیا سیل اور نون لیگ کے رہنماؤں کی جانب سے یہ جھوٹی تصویریں، غلط تصویریں لیک کرنا یہ ظاہر کرتا ہے کہ کس طرح سے نہ صرف نون لیگ کا سوشل میڈیا سیل، نہ صرف مریم نواز، نہ صرف نواز شریف بلکہ پوری کی پوری نواز لیگ بھی عمران خان کے بغض میں شکار ہونے کے بعد اس وقت مکمل طور پر ذہنی طور پر شکست کھا چکی ہے، اور ذہنی طور پر شکست کھانے کے بعد اب وہ کسی بھی حد تک جانے کے لیے تیار ہے۔ وہ اپنے چند ذاتی فوائد کے مطابق چند ذاتی فوائد حاصل کرنے کے لیے پاکستان کا مستقبل بھی بیچ سکتے ہیں، پاکستان کا نام بھی بیچ سکتے ہیں، اور ماضی میں بھی اس قسم کی خبریں جو ہے وہ سامنے آتی رہی کہ کس طرح سے انہوں نے پاکستان کی سالمیت کا بھی سودا کیا۔ اور خاص طور پہ اس ساری سچویشن پیدا ہونے کے بعد آپ کے سامنے یہ تصویر بالکل مکمل طور پر کلیئر ہو جاتی ہے کہ اس وقت جو پوری کی پوری نواز لیگ ہے، بشمول پرویز رشید ہوں یا مریم نواز ہوں یا نواز شریف ہوں، وہ نفسیاتی عارضوں کا شکار ہو چکے ہیں، ان کے نفسیاتی مسائل بڑھ چکے ہیں۔ بلکہ مریم نواز کے حوالے سے تو میں آپ کو ماضی میں بتا چکا کہ وہ جو ہے وہ نفسیاتی بیماری کے علاج کے لیے دوائیاں بھی استعمال کرتی ہیں، اور پرویز رشید کی جانب سے اس غلط تصویر لیک کرنے کے بعد نواز شریف کی جو غلط تصویر لیک کی گئی، پارٹی کے اندر سے ہی ان کو جو ہے وہ مخالفت کا سامنا ہے۔ پارٹی کے اندر سے لوگ ان کے اوپر غصے کا اظہار کر رہے ہیں، سوشل میڈیا کے اوپر بھی ان کے اوپر نون لیگ کے اپنے جو لوگ ہیں غصے کا اظہار کر رہے ہیں، اور ذرائع کے مطابق نواز شریف کی جانب سے بھی سخت برہمی کا اظہار کیا گیا ہے کہ پرویز رشید بغیر کسی تحقیق کے اس قسم کی جھوٹی تصویریں جاری کر دیتے ہیں، غلط تصویریں سامنے لے آتے ہیں، جس کے بعد نواز شریف کو، مریم نواز کو اور پوری کی پوری نون لیگ کو جو ہے وہ سوشل میڈیا کے ساتھ ساتھ بھی ٹی وی چینلز پر، اخبارات پر ہر طرف جو ہے وہ شرمندگی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، سبکی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ لیکن یہ کیونکہ ریئیکشن میں یہ سارا کام کر رہے ہیں، اور جب آپ ریئیکشن میں کچھ کرتے ہیں تو آپ کا ذہن کام نہیں کرتا۔ ریئیکشن کیا ہے؟ ریئیکشن ہے عمران خان کا بغض، کہ ان کے ذہن کے اندر عمران خان کے حوالے سے بغض ہے۔ عمران خان اور پاکستان جتنی اور جب بھی کوئی بھی کامیابی حاصل کرتے ہیں وہ ان سے ہضم نہیں ہوتی، چاہے وہ یہ چین کا اہم ترین اور کامیاب دورہ ہو یا ماضی میں اس حوالے سے دیگر کئی واقعات ہوں۔ ناظرین، آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔